वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब बात कर लेते हैं कि क्योंकि खत्ते में तेज़ी से बदलती हुई सूरत हाल, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कतर का हंगामी दौरा हुआ और अमीर कतर से मुलाकात की और इसराइल की बढ़ती हुई जारियत पर भी तशवीश का इज़हार किया। लेकिन अब सवाल ये है कि क्या ये दौरा मशरिक़ वस्ता में अमन के लिए कोई नया मोड़ साबित होगा या फिर नहीं, और मज़ीद जितने भी तनाज़ात हैं, जिस तरह से खत्ता उनकी लपेट में है, तो मज़ीद क्या उनकी लपेट में आएगा या फिर नहीं। दूसरी जानिब आलमी सियासत में भी बड़ी हलचल हो रही है, क्योंकि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हालिया महीनों में भारत के साथ कशीदगी दिखा रहे थे, अब तिजारती रुकावटें ख़त्म करने के लिए मुज़ाकरात शुरू करने का ऐलान कर दिया है, जो कि एक बहुत बड़ी आप ये कहीं डेवलपमेंट है। अब क्या ये वो यू टर्न ले रहे हैं या फिर कुछ और है? आज के प्रोग्राम में इन्हीं मामलात पर बात करेंगे। बिल्कुल ऐसे, और इन्हीं मामलात पर बात करने के लिए हमारे साथ अनवर इकबाल में पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। अनवर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। सर, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का जो कतर का हंगामी दौरा था, उसमें उनकी अमीर कतर से मुलाकात भी हुई, रिसेप्शन बड़ा अच्छा मिला, उनके नायब वज़ीर-ए-आज़म आए रिसीव करने के लिए। इस मुलाकात में इजराइल की जो हटदर्मी है, उसका जो हमला है, उसकी जारियत है, उसके रोकने के लिए भी बात की गई है। इस दौरे को आप किस नज़र से देखते हैं? देखिए, पाकिस्तान एक तो इस्लामी बिरादरी का हिस्सा है, एक मुस्लिम मुल्क है और मुस्लिम मालिक से हमारे करीबी ताल्लुकात हैं। कतर से हमारे बड़े पुराने ताल्लुकात हैं। कतर से माशी रिश्ते हैं, सकाफती रिश्ते हैं, मजहबी रिश्ते हैं। तो जाहिर है कि इस्लामी दुनिया में कोई भी डेवलपमेंट होगी, उसका इम्पैक्ट पड़ेगा पाकिस्तान पे, और पाकिस्तान उसमें कोई ना कोई किरदार अदा करना चाहेगा। तो जो इनका दौरा जो है हमारे वज़ीर आज़म का, वो इसी सिलसिले की एक कड़ी है, जिसको हमारे यहाँ यानी हमारे मज़हब में इस तरह बयान किया गया है कि मुसलमान एक ही जिस्म का हिस्सा है। अगर जिस्म के किसी भी हिस्से को तकलीफ हो तो सारे जिस्म को तकलीफ होती है। तो ये तो एक समझ में आने वाली बात है। हमारा यही रिएक्शन होना चाहिए था। बिल्कुल सर, लेकिन इसके अपने इब्तिदा में बात की थी इसराइल की जो अभी बढ़ती हुई जारियत है, उस हवाले से भी आपको लगता है कि कोई बड़ा तनाज़े का पेश ख़ैमा साबित हो सकता है? देखें, अंग्रेजी में कहते हैं कि ऑल पॉलिटिक्स इज, यानी उर्दू में बल्कि मैं बयान कर दूं तो ज़्यादा आसान होगा कि सारी जो सियासत होती है डोमेस्टिक होती है, यानी मुल्क के अंदरूनी जो सूरत हाल होती है मुल्क की, उसका सियासत पर ज़रूर असर पड़ता है। ठीक है। जो इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू हैं, गैर मकबूल शख्सियत हैं, उन पे केसेस हैं, और वो जो पावर में है वो एक कोलिशन की सूरत में है, और वो कोलिशन इसलिए कायम है कि उसको एक फ्यूल प्रोवाइड करते हैं नेतन्याहू, और एक एक्सट्रीमिस्ट पोजीशन लेके, दाएं बाजू के लोगों की कोलिशन है, और एक्सट्रीमिस्ट पोजीशन लेके उन्होंने उसको कायम कर रखा है इस कोलिशन को। अगर वो अपनी पोजीशन में नरमी लाए तो उनकी हुकूमत कोलैप्स हो जाएगी। जब तक नेतन्याहू है, उस इसराइल का रवैया यही रहेगा कि उसमें उनकी अपनी सर्वाइवल है। एक तो ये बात है। दूसरी बात ये है कि जो हुआ था अक्टूबर 7 वाला हमला, उसके बाद से इसराइल ने एक मेरे ख्याल ज़हनी तौर पे बात तय कर ली थी कि गज़ा को खाली करवाना है, और अगर हो सका तो बाद में वेस्ट बैंक को भी, लेकिन गज़ा को जरूर खाली करवाना है, वहाँ से सारे फ़लस्तीनियों को हटा देना है। और उसके बाद वहाँ जिस तरह का प्लान है कि वहाँ पर यहूदी आबादी बनाएंगे, रिसोर्ट बनाएंगे वगैरह वगैरह। अब उस पर वो जो ये हैं नेतन्याहू साहब उस पर मुसलसल अमल कर रहे हैं और करना चाहेंगे, अनलेस इंटरनेशनल कम्युनिटी उसको रोक दे। और मैं नहीं समझता कि इस वक्त इंटरनेशनल कम्युनिटी में अगर कोई मुल्क इसराइल को रोकने में मौसर किरदार अदा कर सकता है तो वो रियासत मुत्तहिदा अमेरिका है। और अमेरिका में अभी तक ऐसी सूरत हाल नहीं पैदा हुई है जिसमें ये बात जाहिर हो कि अमेरिका अब इसराइल को रोकने लगा है। जब तक अमेरिका नहीं रोकेगा, इसराइल नहीं रुकेगा। अब रही बात आपके पहले सवाल की तरफ जाऊंगा कि मैंने तो बात यहाँ तक खत्म कर दी थी कि वज़ीर आज़म क्यों गए, लेकिन वज़ीर आज़म की ख्वाहिश क्या होगी? वज़ीर आज़म की ख्वाहिश एक तो यह है कि कतर के अवाम को यकीन दिलाना कि पाकिस्तान उनके साथ है, फिर पाकिस्तानी अवाम को यकीन दिलाना कि ऐसे मामलात में हम मुसलमान भाइयों के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। लेकिन उससे ज़्यादा एक चीज़ और भी है कि इस वक्त पाकिस्तान जो है अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का मेंबर है। आपने देखा जो आज बहस हो रही है सलामती कौंसिल में,
اس کو اسپانسر کیا ہے پاکستان نے، الجیریا نے اور یمن نے مل کے، اور تو اس میں بھی پاکستان کا ایک رول ہے. لیکن کیا پاکستان اسرائیل کو کسی بات پہ مجبور کر سکتا ہے؟ ظاہر ہے نہیں کر سکتا. نہیں ہمارے کر تو سکتا. سفارتی تعلقات بھی نہیں ہے، نہ معاشی تعلقات ہیں. ہم کہتے ہیں ان کو مجبور کر سکتے ہیں. کیا امریکہ کو پاکستان مجبور کر سکتا ہے؟ نہیں، پاکستان امریکہ کو مجبور بالکل نہیں کر سکتا. ہاں، اچھا امریکہ سے انور صاحب مجھے یہ بھی بتائیے، اگر تو پاکستان کے موقف کی بات کریں تو پاکستان کا موقف تو امت مسلمہ کے اتحاد کا موقف ہے کہ اتحاد ہونا چاہیے، لیکن کیا موجودہ حالات میں مسلم ممالک میں واقعی کوئی اتحاد ہو سکتا ہے؟ کوئی ایک پلیٹ فارم پہ ہم اکٹھے ہو سکتے ہیں؟ خواہش ہے، ٹھیک ہے نا. ذرا گراؤنڈ ریئلٹی، زمینی حقائق پر نظر ڈالیں. کیا ایران اور سعودی عرب ایک پلیٹ فارم پہ کھڑے ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے. نہیں. جو یمن میں معاملہ ہے اس میں ایران اور سعودی عرب دو الگ فریقوں کی حمایت کرتے ہیں. وہاں ان کی جنگ ہو رہی ہے، دونوں کی، براہ راست نہیں، انڈائریکٹلی انوالو ہیں، جنگ ہو رہی ہے. تو ایسی صورتحال میں ایران اور سعودی عرب ایک پلیٹ فارم پہ نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے، جارڈن بہت زیادہ کلوز ریلیشن رکھنا چاہتا ہے اسرائیل سے. وہ سمجھتا ہے اس کی سروائیول اسی میں ہے. شام جو ہے وہ اس حد تک اندرونی خلفشار کا شکار ہو چکا ہے کہ وہاں کی حکومت چاہے بھی تو کچھ نہیں کر سکتی. عراق جو ہے، عراق ایک مناسب فاصلہ رکھنا چاہتا ہے ایران سے بھی اور عربوں سے بھی، کیونکہ اس کے ساتھ یہ کہ ایک شیعہ اکثریت کا ملک ہے لیکن ایک عرب ملک بھی ہے. تو وہ پوری طرح عربی بننا نہیں چاہتا تاکہ ایران سے تعلقات خراب نہ ہوں، اور پوری طرح وہ شیعہ بن کے بھی سامنے نہیں آ سکتا تاکہ عربوں سے تعلقات خراب نہ ہوں. جو سنٹرل ایشیا کے مسلم ممالک ہیں ان کے اپنے مسائل ہیں. ان کے لیے سب سے بڑی حقیقت جو ہے رشیا ہے، جس کی ان پہ حکومت رہی ایک عرصے تک، اور وہ اب بھی ہر معاملے میں رہنمائی کے لیے رشیا کی طرف دیکھتے ہیں. جو نارتھ افریقہ کے ممالک ہیں ان میں سے کچھ کا مسئلہ فرانس کے ساتھ ہے. اور پھر بالکل سر، آپ صحیح درست فرما رہے ہیں. ظاہر اب یہ گلوبل ہے، جس طرح سے ماڈرن کنفلکٹس ہیں، ان میں یہ ناممکن لگتا ہے. لیکن مجھے ایک اور بھی سوال پر روشنی ڈالیے گا. ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ حالیہ مہینوں میں امریکہ اور بھارت کے تعلقات بھی کافی کشیدہ رہے ہیں، لیکن اب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ اعلان کیا ہے کہ وہ امریکہ اور بھارت کے درمیان تجارتی روابط بھی قائم کریں گے، ان رکاوٹوں کو بھی ختم کریں گے، مذاکرات شروع کرنے کا کہہ رہے ہیں. تو یہ کیا آپ کو لگتا ہے، یہ کس طرف اشارہ ہے؟ یو ٹرن لے رہے ہیں اب وہ؟ نہیں، یو ٹرن نہیں ہے. امریکہ نے کبھی بھی یہ نہیں کہا تھا، نہ امریکہ میں کوئی ایسی خواہش تھی کہ انڈیا سے تعلقات میں بگاڑ پیدا کیا جائے. یہ ایک بارگیننگ ہے انڈیا کے ساتھ، جس میں امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ جو دو طرفہ تجارت ہے اس میں انڈیا کو بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے. 108 بلین کی تجارت ہے، اس میں زیادہ تر جو تجارت ہے وہ انڈیا کے فیور میں ہے اور امریکہ کو کم فائدہ ہوتا ہے. تو امریکہ چاہتا ہے کہ اس توازن کو درست کیا جائے اور اس کے لیے وہ پریشر بلڈ اپ کر رہا ہے اور جس حد تک کنسیشن لینا چاہے گا لے گا. دوسرے امریکہ یہ بھی چاہتا ہے کہ انڈیا جو ہے روس کے ساتھ اپنے تعلقات میں کو ریکنسیڈر کرے. ٹھیک ہو گیا انور صاحب، تھینک یو سو مچ. آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. سینئر صحافی تجزیہ نگار انور اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، جو کہ اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے. خواتین و حضرات، یہاں پہ وقت ہو چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے.